बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूं। तारीफ़ ही उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। दोस्तों, आज 20 जनवरी है, दिन है मंगल का, और आज की हमारी ये पहली वीडियो है। प्रोग्राम शुरू करने से पहले मेरी आप तमाम सुनने और देखने वालों से दरखास्त है कि आप इरफान हाशमी टॉक्स को जाकर ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। एक नई डॉक्यूमेंट्री हमने अपलोड कर दी है, जाकर इसे ज़रूर देखें। आज मंगल अडयाला मुलाकात का दिन है और यकीनन ये मुलाकात इमरान खान की नहीं करवाई जाएगी। एक चीज़ जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहनें जब पहली दफ़ा अडयाला गई इमरान खान से मुलाकात करने के लिए, तो कुछ वीडियोस जो हैं, तस्वीरें उनकी आपने सोशल मीडिया पर देखी होंगी कि अकेली तनहा खड़ी हैं और कोई वकील भी उनके साथ मौजूद नहीं है। फिर हमने वो भी वक्त देखा कि जब इस प्लेटफॉर्म से और फिर बाकी दोस्त जो इस मौजू पर मुसलसल बात कर रहे थे, जब ये मुद्दा उठाया गया तो हमने अडयाला के बाहर आवाम की बड़ी तादाद को देखना शुरू कर दिया। तहरीक इंसाफ के लोग हमें नज़र आए, क्या कायदीन कुछ उनमें से आते हैं, कुछ नहीं आते, लेकिन लोगों की तादाद आहिस्ता आहिस्ता इसमें इजाफा आपने देखा है। अब ये 10,000 का फिगर तो आप टच नहीं कर सके, लेकिन नंबर्स बढ़ रहे हैं। पहले अलीमा खान, नौरीन नियाजी, उज़मा खान अकेले तनहा, कुछ वकील उनके साथ अडयाला के बाहर मौजूद थे, लेकिन ये नंबर्स अब बढ़ना शुरू हो गए हैं। ये इसमें ना एक मेजर डेवलपमेंट आई है। पहले 200-300 लोग थे, अब ये नंबर्स हज़ारों में आपको नज़र आएंगे। और मुझे ऐसा लगता ही है कि अगर तहरीक इंसाफ कोई कॉल देने में नाकाम रही तो जो असल तहरीक है वो यहीं से अडयाला के बाहर से शुरू होगी, और सिर्फ कोई एक ऐसा वाक़या जो बुनियाद बन सकता है, यानी वाटर कैनन अगर खुदा ना खास्ता फस्ताइयत और बर्बरियत का ज़ोर और कुछ ऐसा कर दिया गया जो तहरीक इंसाफ के वर्कर्स जो खड़े होकर वहाँ पर एहतजाज करते हैं उनके ख़िलाफ़, तो यकीनन ये बुनियाद बन सकता है। तो अडयाला ज़्यादा अहम है एज़ कम्पेयर टू डी चौक या फिर पाकिस्तान के पार्लिमान या फिर जो स्ट्रीट मोबिलाइजेशन जो हो रही है, जो मंजर हमें नज़र आ रहा है। तो आपने स्ट्रीट मोबिलाइजेशन, सोहेल अफरीदी, तीनों बहनों और फिर तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान के इन 3 प्लेटफॉर्म्स को देखना है और वर्कर को, बाकी सब इसमें आपको रॉन्ग नंबर्स जो है नज़र आएंगे और इमरान खान को ये मुसलसल धोखा दे रहे हैं। दोस्तों, इमरान खान को पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट का शुक्रिया अदा करना चाहिए। आप तमाम दोस्त सोच रहे होंगे कि आज हमें क्या हो गया, और बहुत सारे सवालात आपके जहन में होंगे कि 300 मुकदमात बनाने का शुक्रिया, बल्ला छीनने का शुक्रिया, अदालती महाज को अपने कंट्रोल में करने का शुक्रिया, अपनी मर्जी के जजेस लगाने का शुक्रिया, अडयाला के अंदर अदालत जो आपने मुंतकिल की इसका शुक्रिया, मीडिया पर नाम ना चलाने का शुक्रिया, मीडिया पर पाबंदी लगाने का शुक्रिया, इमरान खान का नाम आपने पाकिस्तान की सहाफत से मिटाने का शुक्रिया। किस बात का शुक्रिया? बहनों से मुलाकात नहीं होती, इस बात का शुक्रिया। खानदान के लोगों को आपने बतौर ढाल इस्तेमाल किया, इस बात का शुक्रिया। इद्दत जैसे केसेस बनाए, इस बात का शुक्रिया। किस बात का शुक्रिया? एक जमात जो पाकिस्तान में इलेक्शन जीतती है, आप वो मैंडेट छीन कर बाकी लोगों में जिस तरह लूट का माल तकसीम किया जाता है आप तकसीम कर देते हैं, इस बात का शुक्रिया। इमरान खान की जमात से बल्ले का निशान छीन कर आपने रंग बिरंगे निशानात दे दिए और कहा कि अब लड़के दिखाओ, और वो जीत जाता है, इस बात का शुक्रिया। इमरान खान की जमात को और इमरान खान के जो नजरिए को आपने उसके हाथ पांव बांध कर पाकिस्तान के अवाम के सामने फेंक दिया और कहा कि अब लड़के दिखाओ, और फिर वो लड़ता है और जीत के दिखाता है, इस बात का शुक्रिया। सर, शुक्रिया इस बात का, इस्टेब्लिशमेंट का, कि इस जमात में जितनी भी प्रॉक्सीज थी वो मुकम्मल तौर पे बेनकाब हो गए। इसलिए इमरान खान को पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट का शुक्रिया अदा करना चाहिए। लोग बारीक वारदातें डालते रहे तो आपको तो नहीं पता लगेगा कि आपकी जमात को अंदर से कौन नुकसान पहुंचा रहा है। और एक एक करके ये तमाम लोग जिन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की पिछले 2.5-3 वर्षों में ये मुकम्मल एक्सपोज हो गए, और अब ना इनका सियासी वजूद है, ना ही इनकी अपनी कोई पहचान है, और जहां भी जाते हैं लोग उन्हें इस बात से नहीं पहचानते कि ये इमरान खान के सिपाही थे, बल्कि उनकी पहचान वो धोखा बन गया जो मुसलसल इमरान खान को दे रहे थे। और दोस्तों, जो मजे की बात पता है इसमें क्या है, कुछ लोग ऐसे हैं जो रोजाना की बुनियाद पर एक्सपोज हो रहे हैं, और इन शख्सियात के अंदर बैरिस्टर गौहर साहब सबसे टॉप पे आपको नजर आएंगे। ये रोजाना भाई जो हमारा है ना, ये एक्सपोज होता है, और अपने जुमलों और अपनी स्टेटमेंट के जरिए। एक इनकी वीडियो जी, वहां पे कुछ सहाफ़ी खड़े थे कौमी असम्बली के बाहर, उनसे सवाल हुआ, बैरिस्टर गौहर ये बताएं कि खान साहब की कुछ ऑडियोज और वीडियोज आ रही है। आपने पिछले 2 हफ्तों में देखा होगा कि पाकिस्तान में वुज़रा के जरिए और फिर मजहबी पेशवाओं के जरिए एक बयानिया बनाया जा रहा है कि ऑडियोज हैं, वीडियोज मौजूद हैं, और वो उन ऑडियोज और वीडियोज के अंदर जो बातें कर रहे हैं वो पाकिस्तान के मीडिया पे चल नहीं सकती, और अगर चल जाएं तो लोग कानों को हाथ लगाएंगे कि इमरान खान इनके बारे में क्या बात कर रहे हैं। फिर कुछ जो आपके आइंस्टाइन सहाफ़ी हैं, उन्होंने इसका दावा भी किया कि इमरान खान पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को बुरा भला कहते हैं, और जो वो अल्फाज इस्तेमाल करते हैं
और ऑडियोज और वीडियोस की शक्ल में मौजूद है, जिससे गुस्से का अंदाजा होता है और ये नून लीग को बता दिया गया। तो पिछले 2-3 हफ्तों के अंदर हमने ऑडियोज वीडियोस के हवाले से ये तमाम बातें या प्रोपेगेंडा कहें, ये तमाम बातें हमने सुनी। लेकिन जब ये सवाल बैरिस्टर गौहर के सामने रखा गया कि अगर ऐसी ऑडियोज वीडियोस मौजूद हैं तो आपका इस पे क्या रद्द-ए-अमल होगा, तो बैरिस्टर गौहर ने क्या कहा कि मेरी नजर से तो ऐसी कोई ऑडियो वीडियो नहीं गुजरी, जब वो आएगी तो हम उस पर बात करेंगे। बैरिस्टर गौहर को ये कहना चाहिए था कि आइन के अंदर कहां लिखा है कि एक कैदी के सेल के अंदर कैमरे लगाकर आप उसकी ऑडियो वीडियो को रिकॉर्ड करें, लेकिन इस बंदे ने ये बात नहीं की। इसे कहना यह चाहिए था कि दुनिया के किस कानून में लिखा हुआ है कि जब एक वकील अपने क्लाइंट से बात कर रहा हो जिसका प्रेरोगेटिव है, आप उस मुलाकात को भी रिकॉर्ड कर लेते हैं, लेकिन इससे यह बात नहीं की। जब मियां बीवी की मुलाकात होती है किसी कॉन्फ्रेंस रूम में, उसे भी रिकॉर्ड किया जाता है, लेकिन इसने ये बात नहीं की। वो क्या कहता है कि जब वो ऑडियो आएगी तो हम उसके ऊपर फिर कोई रिएक्शन देंगे। तो सर, अब बताने की जरूरत तो नहीं है कि बैरिस्टर गौहर किसके कबीले की नुमाइंदगी कर रहे हैं और इनका टास्क क्या है। फिर दूसरी चीज उन्होंने कही, ये बहुत बड़ा क्लेम था और इसके हवाले से कुछ चीजें मैं आपके साथ शेयर कर देता हूं, क्योंकि बैरिस्टर गौहर वो वाहिद शख्सियत हैं जो इमरान खान के सेल तक गए। ये दावा इनकी अपनी तरफ से आया और इन्होंने दावा ऐसा क्यों किया। उनसे ये सवाल हुआ कि खान साहब की ऑडियो वीडियोस, तो उन्होंने कहा जी कि मैंने वो सेल भी देखा है जहां पे इमरान खान को रखा गया और वहां पे हर तरफ कैमरे लगे हुए हैं। दोस्तों, मैं आपको ना याद करवाना चाहता हूं, ये बात है जी सितंबर 2023 की, जब इमरान खान को अटक जेल में तकरीबन 3 हफ्ते के लिए रखा गया। और फिर आपको याद होगा कि उस वक्त खान साहब के ऊपर जो केसेस चल रहे थे, एक तो साइफर केस था और जिसमें जो उनका जुडिशियल रिमांड है उसे 10 अक्टूबर तक उसे एक्सटेंड कर दिया जाता है। तो फिर उन्हें उस जेल से अड्याला जेल लाया गया और एक जज साहब वहां पे गए तो उन्होंने कहा कि खान साहब के जिस जगह पे सेल में उनको रखा गया था उसके ऊपर लगा हुआ था एक कैमरा। तो उन्होंने उस कैमरे की तरफ देखकर कहा कि ये कैमरा यहाँ पे कर क्या रहा है और क्यों आपने ये कैमरा लगाया हुआ है। तो फिर उसके बाद उस कैमरे को रिमूव कर दिया गया। उस कैमरे का मसला ये था कि जो बाथरूम, जो दीवार बिल्कुल भी ना होने के बराबर थी, उसके बिल्कुल ऊपर लगाया गया, यानी बिल्कुल बेपर्दगी और इंसान की जो प्राइवेसी है उसे भी आपने जो है वायलेट किया। तो उस बुनियाद के ऊपर जज साहब का दौरा हुआ और उन्होंने इस बात को पॉइंट आउट किया। तो एक चीज कि कैमरे लगे हुए हैं जहां से इमरान खान की हर चीज को बाकायदा रिकॉर्ड किया जाता है। दूसरी चीज, आपको याद होगा कि अलीमा खान ने एक दफा नहीं मुतअद्दिद दफा ये बताया कि जेल के अंदर कैमरे लगे हुए हैं, इन कैमरों के साथ माइक्स भी हैं जहां पे हमारी ऑडियोज और वीडियोस को रिकॉर्ड किया जाता है। इमरान खान क्या बात कर रहे हैं, लोग कौन से मिलते हैं, हर चीज को मॉनिटर किया जाता है। साइकोलॉजिकल प्रोफाइलिंग, बॉडी लैंग्वेज कैसी है, गुफ्तगू क्या है, वकला से क्या बात हुई, ये सारी ट्रांसक्रिप्ट तैयार होती है और फिर मुतलका लोगों को पहुंचा दी जाती है ताकि वो अपना ग्रेटर प्लान बना सकें, अपना जो प्लान है उसे चॉक आउट कर सकें। तो इसलिए ऑडियोज वीडियोस जो हैं जिसका ये जिक्र कर रहे हैं वो मौजूद हैं, जिसकी बुनियाद के ऊपर इमरान खान के खिलाफ जो है एक बयानिया बनाया जा रहा है। अब आ जाते हैं कि जो बैरिस्टर गौहर ने दावा किया। आपको याद होगा 24 नवंबर की रात ये बातें शुरू हो गई 2024 के अंदर, जब अली मीन गंडापुर डी चौक की तरफ बढ़ रहे थे कि मुलाकात करनी है। बैरिस्टर गौहर आपको धरने में या उस काफिले में नजर नहीं आए। वो उस वक्त क्या कर रहे थे, वो जेल गए और बाद में हुकूमती वुज़रा ने इसको कंफर्म भी किया। दोस्तों, हुकूमत बैरिस्टर गौहर, बैरिस्टर सैफ और इसके साथ साथ आजम सवाती के जरिए इमरान खान से राब्ते में आई। उनको पैगाम भेजा गया कि आप लोगों के लिए पैगाम जारी करें, इनको मुश्तिल होने से रोका जाए, डी चौक से उठें और संजानी जाकर बैठ जाएं अगर आपने वाकई धरना देना है और हम आपको फैसिलिटेट करेंगे, लेकिन खुदा के लिए डी चौक को छोड़ दें। क्योंकि आपको याद होगा कि उन दिनों में पाकिस्तान में किसी की आमद के हवाले से भी कहा जा रहा था और इस्लामाबाद के बहुत सारे इलाकों को इन्होंने कॉर्डन ऑफ भी कर दिया था। लेकिन इमरान खान को जो पैगाम भेजा जाता है, बैरिस्टर गौहर की ये जिम्मेदारी थी कि उनको बताते कि हज़ारों की तादाद में लोग बाहर बैठे हुए और ये बेहतरीन मौका है, हम हुकूमत को मुज़ाकरात की मेज़ पर बैठा सकते हैं। लेकिन उस वक्त ये सब कुछ बैरिस्टर गौहर ने अपना किरदार अदा नहीं किया, बल्कि वो फैसिलिटेटर बन गए और वो एक प्रॉक्सी का काम कर रहे थे, यानी हुकूमत की तरफ से इमरान खान के सामने मुकदमा लड़ रहे थे पाकिस्तान की आवाम का, या इमरान खान का मुकदमा नहीं लड़ रहे थे। अब उस दिन हुआ क्या, खान साहब को ये कहा गया कि आप पैगाम भेजें, तो खान साहब ने कहा कि भाई मैं पैगाम कैसे भेजूं। तो उन्होंने कहा जी कि ऐसा करते हैं कि कोई आपकी वीडियो और ऑडियो जो हम रिकॉर्ड कर लेते हैं। तो इमरान खान ने कहा कि भाई मैं कहाँ से रिकॉर्ड करूंगा। तो ये सवाल बैरिस्टर गौहर से भी हुआ। तो उन्होंने कहा जी कि मेरे पास भी मेरा फ़ोन मौजूद नहीं है। तो वहाँ पर एक एहलकार खड़ा था और यकीनन वो एजेंसियों का बंदा होगा। तो उसने कहा जी कि आप ऐसा करें, मेरा फ़ोन इस्तेमाल कर लें। तो ये ऐसा लगता है कि सारा प्लान था,
یعنی اہلکار وہ وہاں پہ آلریڈی فون لے کے موجود ہے اور اس کو پتا تھا کہ اگلا سوال جو ہے بیرسٹر گوہر نے یہ کرنا ہے کہ ویڈیو پیغام جاری کر دیتے، تو لہٰذا میں فون اپنے جیب میں ڈال لیتا ہوں۔ یہ وہ سیل ہے جہاں پر ہائی سیکیورٹی ہوتی ہے، مشقتیوں کو تبدیل کر دیا جاتا ہے اور بار بار تبدیل کیا جاتا ہے۔ جو گارڈز ہیں ان کی روٹیشن آپ کو نظر آئے گی، اور ایک گارڈ کو 1 مہینے سے 10 دن سے زیادہ نہیں رکھا جاتا۔ یہ خبریں ہم رپورٹ کرتے رہے، تو ایک دم سے وہ فون بھی نکل آتا ہے۔ تو عمران خان نے پھر اس پہ انکار کر دیا، کیونکہ خان صاحب کو پتا تھا کہ یار یہ بندہ فون لے کر یہاں پہ کھڑا ہے، تو ان کا پہلے سے پلان تھا، ان کو پتا تھا کہ یہ کیا کرنا چاہتے ہیں، اور بیرسٹر گوہر اس میں ملا ہوا ہے۔ اب دوسری چیز جو بہت ہی امپورٹنٹ تھی، اگر یہ ویڈیو ریکارڈ ہو جاتی تو انہوں نے ہر موقع پر اس ویڈیو کو استعمال کرنا تھا اور کہنا تھا کہ دیکھو جیل سے یہ پیغام آ گیا عمران خان کا، اور عمران خان نے کہہ دیا کہ تم یہاں سے اٹھ جاؤ اور یہ تمہارے لیڈر کا پیغام ہے، تو پھر اس کو استعمال کیا جاتا۔ لیکن عمران خان نے انکار کر دیا، اور جو جیل سیل کے ایکسیس کی بات کر رہے ہیں وہ پھر بیرسٹر گوہر صاحب جو ہیں وہ 24 نومبر کا جو اس رات کو جو کچھ ہوا، یقیناً اس حوالے سے ان کی اسٹیٹمنٹ ہے۔ پھر دوستو اس میں جو سب سے اہم چیز ہے کہ جب عمران خان کی صحت کے حوالے سے تنقید شروع ہو گئی کہ انہیں چھوٹے سے کمرے میں رکھا ہوا ہے، سیل چھوٹا ہے، تو حکومت نے وہ ویڈیوز، تصویریں جو تھی وہ جاری کی سیل میں جہاں پہ عمران خان کو رکھا گیا، ایک راہداری اور کتنی وہاں پہ بیرکیں خالی کروائی گئی، اور پھر عمران خان کے سیل کی جو آپ تصویریں دیکھتے ہیں یہ اسی وقت کی جو حکومت نے جاری کی، عطا تارڑ صاحب نے جاری کی۔ جس پوزیشن سے وہ تصویر لی گئی ہے یقیناً وہ ایک کیمرے کی تصویر ہے، سی سی ٹی وی کیمرے کی، یعنی عمران خان کے سیل کے اندر بھی ایک سی سی ٹی وی کیمرہ جو لگایا گیا ہے جہاں سے مسلسل عمران خان کے اوپر نگرانی کی جاتی ہے۔ لیکن جو سب سے تکلیف دہ بات تھی وہ بیرسٹر گوہر کا اس وقت عمران خان کا مقدمہ نہ لڑنا۔ آج بھی دیکھیں آپ کو کہیں یہ لوگ نظر نہیں آتے، تحریک تحفظ پاکستان ایکٹیو ہوا، یہ آپ کو کہیں نظر نہیں آ رہے۔ اور میں نے کل بھی آپ کو یہ کہا تھا کہ یہ آہستہ آہستہ نا بیرسٹر گوہر یہ کہے گا کہ بھئی یہ تحریک تحفظ پاکستان کی کال ہے، اس کا تحریک انصاف سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اسٹریٹ موبلائزیشن کر رہا ہے، وہ کر رہا ہے سہیل افریدی، اس کا میرے سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ تو قوم کو بیرسٹر گوہر صاحب یہ ضرور احسان کریں کہ یہ بتا دیں کہ آپ کا کس چیز سے تعلق ہے۔ تو میں نے جو پروگرام کے شروع میں کہا تھا نا کہ اسٹیبلشمنٹ کا شکریہ خان صاحب آپ ادا کریں کہ ایسے سارے کے سارے لوگ جو ہیں وہ مکمل ایکسپوز ہوئے، اور یہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی وجہ سے ہو سکا ہے۔ اور دوستوں میں آپ کو یہ بھی خبر دوں کہ پچھلے کچھ دنوں سے اسی پلیٹ فارم کے اوپر ہم ایک سوال مسلسل اٹھا رہے تھے کہ شٹر ڈاؤن ہڑتال تحریک انصاف کی کال، دھرنا 8 فروری کو مذاکرات کی میز پر آپ کیسے لے کر آئیں گے، اور کون سے لوگ ہوں گے جو مذاکرات کے حوالے سے کوشش کریں گے، اور مفاہمت کون کرے گا اور مزاحمت کون کرے گا؟ سہیل افریدی کیا 8 فروری کو ریلی لے کر اسلام آباد کی طرف جائیں گے؟ پورے ملک میں دھرنے ہوں گے؟ کیا اسٹریٹجی ہے؟ تحریک انصاف کا ورکر جو ہے ابھی تک کنفیوز نظر آتا ہے۔ ان تمام سوالوں کا جواب جو آج شفیع جان صاحب نے دے دیا، اور انہوں نے کیا کہا؟ وہ یہ کہتے ہیں کہ ایک پرسیپشن بنایا جا رہا ہے کہ شاید 8 فروری آر یا پار ہے، لوگ نکلیں گے اور وہ کانکر کر جائیں گے ان تمام لوگوں کو جو اس نظام کو چلا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا جی کہ ایسا نہیں ہے، شٹر ڈاؤن ہڑتال کی جو کال ہے وہ تحریک تحفظ آئین پاکستان کی ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، یعنی انہوں نے اپنے آپ کو اس سے دور کر لیا۔ اب ایک بات آپ لوگوں کو یاد رکھنی چاہیے، جب آپ کہتے ہیں کہ ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، بھائی تمہارا ہی تو تعلق ہے۔ یہ جو کال ہے عمران خان نے تحریک تحفظ نے پاکستان کو جو مینڈیٹ دیا وہ عمران خان نے دیا۔ اگر کوئی شخص یہ اگر کہے کہ جناب یہ ان کی کال ہے، ہم تو ان کو سپورٹ کر رہے ہیں، تو میرا خیال ہے کہ آپ کو اپنے بیانات، اپنے لائے عمل اور اپنے الفاظ کے اوپر جو ہے وہ توجہ دینی چاہیے، کیونکہ آپ نے پاکستان تحریک انصاف کا ورکر جو ایک پرسیپشن تھا، جو انتظار کر رہا تھا کہ شاید 8 فروری کو ایک ایسی احتجاج کی طرف ہم جا رہے ہیں جس کے بعد نتائج حاصل کرنے کے لیے مذاکرات کی میز جو ہے وہ لگائی جائے گی، اور مذاکرات کی میز کو لگانے میں یہ جو پریشر ہے یہ بنایا جائے گا۔ لیکن اب انہوں نے اس کا باقاعدہ طور پہ اعلان کر دیا کہ بھائی جان ہمارا کام سپورٹ کرنا ہے اور ہم سپورٹ کر رہے ہیں۔ وہی کہتے ہیں جی کہ اسٹریٹ موومنٹ کے حوالے سے پنجاب میں ہم نے اپنے مقاصد حاصل کیے، کراچی، حیدرآباد، جامشورو اور پھر ہزارہ میں تاریخ رقم ہوئی۔ 8 فروری کے حوالے سے پرسیپشن بنایا جا رہا ہے کہ 8 فروری فائنل کال ہے اور یہ آر یا پار ہے، تو ایسا نہیں ہے۔ 8 فروری فائنل کال نہیں ہے بلکہ ہماری تحریک کا مرحلہ ہے۔ 8 فروری کے بعد بھی تحریک جاری رہے گی، اور جب نظر آ جائے گا کہ اب تحریک نتیجہ خیز ہوگی تو پھر ہم فائنل کال کی طرف جائیں گے۔ چلیں کم از کم ایک جو پرسیپشن تھا یا ایک کنفیوژن تھی وہ تو ختم ہوئی کہ پاکستان تحریک انصاف 8 فروری کے حوالے سے اسلام آباد کی طرف مارچ نہیں کر رہی، ڈی چوک کی کال نہیں ہے، کوئی دھرنا نہیں ہوگا، اور یہ جو اسٹریٹ موبلائزیشن ہے یہ صرف اسٹریٹ موبلائزیشن کی حد تک محدود ہے، اس کا
8 फरवरी से कोई ताल्लुक नहीं, क्योंकि हम तो सुन रहे थे कि 8 फरवरी तक स्ट्रीट मोबिलाइजेशन को अपने अरूज पर लेकर जाना है, और अब शफी जान साहब कह रहे हैं कि नहीं, हम तो जी सपोर्ट कर रहे हैं तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान जाने। लेकिन दोस्तों, ये आज का इनका लाएमल या जो स्टेटमेंट है इन्हें बहुत महंगी पड़ेगी, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वर्कर ना अब इनसे सवाल करेगा। और ये सवाल पहले 2 हफ्तों में इनसे होना शुरू हो गया था कि डी चौक की कॉल कब दोगे भाई? तो उन्होंने कहा कि मैं तो ओपनिंग बैट्समैन हूँ, खान साहब कहेंगे तेज़ खेलना है मैं तेज़ खेलूंगा, टेस्ट खेलना है मैं टेस्ट खेलूंगा, वनडे बना लो। तो ये डिपेंड करता है इमरान खान के हुक्म पर। वो हुक्म मुलाकात अगर होती तो आता, लेकिन वो हुक्म नहीं आया। इमरान खान ने स्ट्रीट मोबिलाइजेशन की बात की, हमने वो कर दिया, लेकिन फाइनल कॉल अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कायदीन भी तो सोचते हैं ना कि यार 8 फरवरी को हमने अगर कॉल दे दी और धरने की बात की, तो उसके बाद क्या होगा? क्या हम लोगों को दोबारा से डी चौक बिठाकर अपने मकासद को हासिल कर सकते हैं? तो लोग सर अपनी पॉलिसीज को रिविजिट कर रहे हैं। लेकिन मैं आपको एक बात बता दूं कि ये बयान आज का तहरीक इंसाफ को बहुत महंगा पड़ने वाला है, क्योंकि वर्कर्स ने इनसे सवाल करना है कि यार तुम स्ट्रीट मोबिलाइजेशन कर रहे हो, लोगों को इकट्ठा कर रहे हो, किस लिए कर रहे हो? इसलिए कि एक बड़ी जंग की तैयारी की जा सके, और वो जंग कब होगी इसका तुमने ऐलान नहीं किया, क्योंकि लोग ये एक्सपेक्ट कर रहे थे कि 8 फरवरी को इस्लामाबाद का रुख होगा, पूरे मुल्क में लोग निकलेंगे और आखिरकार हम इस्लामाबाद जाकर इनको मनाने में कामयाब हो जाएंगे, अपने मुतालबात इनके सामने रखेंगे। अब उन्होंने एक और भी बात की कि स्ट्रीट मूवमेंट का प्रेशर का नतीजा था कि महमूद खान अचकज़ई का नोटिफिकेशन हुआ, और हमारी तहरीक का मकसद इमरान खान की रिहाई है। तो सर इमरान खान की रिहाई ये ना हो कि 3 साल मज़ीद पाकिस्तान की आवाम को इंतज़ार करना पड़े और आपकी हुकूमत का वक्त जो पूरा हो जाए और आप कहें कि हमने अपने पूरे दौर में कोशिश की लेकिन हालात ऐसे नहीं थे, और फिर आप एक दूसरे के ऊपर ज़िम्मेदारी जो डाल रहे हो। मैंने कल ही ये बात कही थी कि आप देखिएगा कि इन्हें कंधे की ज़रूरत ना पड़ जाए, मुज़ाकरात करने वाले इनको ब्लेम ना करें और ये लोग जो हैं वो उनको ब्लेम ना शुरू कर दें। तो मेरा ख्याल है कि ये 20 घंटे भी नहीं पूरे हुए, 24 घंटे भी नहीं अभी गुजरे, और ये स्टेटमेंट जो है शफी जान साहब की तरफ से आ गई कि भाई हमारा इस तहरीक से कोई ताल्लुक नहीं है, ये कॉल उनकी है, हम सिर्फ सपोर्ट करने के लिए यहाँ पर मौजूद हैं। तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान आपके लिए, इस मुल्क के लिए जंग लड़ रही है, इतनी आसानी से आप अपने आप को इससे दूर नहीं कर सकते। दोस्तों, इमरान खान ने पाकिस्तान में बहुत सारे लोगों को एक्सपोज किया, सियासतदानों को एक्सपोज किया, इस निज़ाम को एक्सपोज किया, वहीं पे कुछ लोगों की सहाफ़त को भी एक्सपोज किया। 2 लोग, इकरारुल हसन इकरार और तलत हुसैन, और फिर और भी इसमें बहुत सारे नाम हैं जो मुसलसल एक्सपोज हो रहे हैं। लेकिन इस तरह से एक्सपोज होंगे और इतनी जल्दी होंगे, मेरा ख्याल है कि किसी ने ये एक्सपेक्ट नहीं किया था। और सहाफ़त के लबादे में ये क्या कर रहे हैं ये मैं आपको बता देता हूँ। अब इकरारुल हसन इकरार साहब पहुँच गए, जो गुल प्लाज़ा है वहाँ पर आग लगी हुई थी, और 3 दिन के बाद, और वहाँ पर जाकर उन्होंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पर तनकीद शुरू कर दी। और वहाँ पर जो जनरल सेक्रेटरी थे तैमूर सयाल साहब वहाँ पे मौजूद थे, उनसे सवाल पे सवाल पूछ रहे थे, तल्ख जुमलों का तबादला हुआ, और फिर उन्होंने कहा कि तुम कौन होते हो मेरे अल्फाज को ये कहने वाले, और फिर वहाँ पे लड़ाई हो जाती है। अब आपकी हैसियत एक सहाफ़ी की नहीं है, याद रखिएगा। अब आपके पीछे पाकिस्तान में कोई जो यूनियन है उसे आना भी नहीं चाहिए, किसी सहाफ़ी को आपके हक़ में बात भी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि आप अब सहाफ़ी नहीं रहे। अब पाकिस्तान की आवाम भी सोचती होगी ना कि यार इसे हम सहाफ़ी कहें, हम इसे सियासतदान कहें, क्या कहें, क्योंकि सियासतदान तो सर हर वक्त कटहरे में मौजूद रहता है आवाम के, और आवाम उसका गिरेबान भी पकड़ सकती है, उससे सवाल भी कर सकती है। लेकिन जिस अंदाज से आप वहाँ गए, आपने तैमूर सयाल से बात की, अब वो जुमला क्या था, सवाल सही थे या गलत, ये मामला नहीं है, लेकिन जो मेरे सामने जो मंजर था, वहाँ पर लोगों ने आपको ब्लैकमेलर कहा, आपको बुरा भला कहा, और आप लोगों ने कहा कि ये अपनी सियासत चमकाने के लिए आ गया। किसी ने ये नहीं कहा कि ये अपनी सहाफ़त चमकाने के लिए आ गया। तो सर ये फ़र्क है, जब आप सहाफ़ी थे ना और आप काम कर रहे थे, लोगों को एक्सपोज करते थे, तो लोग आपके बारे में, ऑब्वियसली उनकी एक राय है, आपकी एक फ़ैन फॉलोइंग भी है, लोग आपको फॉलो भी करते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन अब इमरान खान के नाम के ऊपर या इमरान खान से नफ़रत आप जब लोगों के दरमियान फैलाएंगे और आप समझें कि आपकी ये कामयाबी है, तो फिर सर लोग आपको इसका जवाब भी देंगे। और जवाब आपको मिला, आपका ख्याल था कि आप जाएंगे, पीपल्स पार्टी वालों को बुरा भला कहेंगे और वो खामोशी से बैठे रहेंगे। लोगों ने वहाँ पर इनके साथ ठीक ठाक जी बदतमीज़ी की है, इनको घेर लिया। और अगर कोई सहाफ़ी होता तो यकीनन लोग ऐसा ना करते, क्योंकि आप सियासतदान बन गए, तो अब आप उस डोमेन से निकल गए हैं। अवामी राज तहरीक के बानी, सुनते जाएँ ज़रा और इसको एंजॉय करें। अवामी राज तहरीक के बानी इकरारुल हसन और पीपल्स पार्टी कराची के जनरल सेक्रेटरी तैमूर सयाल के दरमियान लड़ाई हुई। पीपल्स पार्टी रहनुमा ने कहा कि जज्बाती ना हो, जिस पर मामला मजीद बढ़ गया। कहा मेरे जज्बात को कैसे झूठा कह सकते हैं,
اندر لوگوں کی لاشیں پڑی ہیں، ہم وہاں جانا چاہتے ہیں۔ پیپلز پارٹی کے مطابق اقرار الحسن صرف اپنی پروموشن کے لیے عوام کو بیوقوف بنانے کے لیے کئی گھنٹے بعد وہاں پر پہنچے۔ آپ کیوں جانا چاہتے ہیں؟ نہ آپ کے پاس کوئی سکل سیٹ ہے، نہ آپ ماہر تھے، بلڈنگ گر سکتی ہے، آپ اندر جا کر کیا دکھانا چاہتے ہیں؟ یہ پروگرام سر عام تو نہیں ہو رہا تھا نا، یہ لوگوں کی زندگی کا معاملہ تھا۔ لاشوں پہ سیاست کرنے والے آج یہ بھول جاتے ہیں کہ پاکستان کے اندر ہر ادارے کا ایک رول ہے، ایک ذمہ داری ہے، لیکن آپ نے اپنی جماعت کو اٹھانے کے لیے آپ کو ایک موقع مل گیا۔ میں آپ پہ الزام نہیں لگا رہا، نہ آپ کی نیت کے اوپر جو مجھے کوئی شک ہے، لیکن یہ موقع نہیں تھا اور لوگوں نے آپ کو اس کا جو ہے جواب دیا۔ اب سوال یہ ہے کہ آپ اندر کیمرہ لے کر جانا چاہتے تھے کس حیثیت سے؟ بطور سیاستدان یا بطور صحافی؟ کس نام سے پکاریں؟ کیا نام ہے تمہارا، بلکہ کیا کام ہے تمہارا؟ لوگ کنفیوز ہیں، ان کو بتایا جائے۔ اور میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ آنے والے دنوں میں اقرار الحسن کے لیے مزید مشکلات ہوں گی، کیونکہ لوگ ڈائجسٹ ہی نہیں کر پا رہے۔ ایسے وقت میں آپ نے ایک پارٹی بنائی، آپ پارٹی لانچ کرتے ہی آپ کا حق ہے۔ سینیٹر مشتاق صاحب نے بھی لانچ کیا، انہوں نے کبھی یہ نہیں کہا کہ عمران خان نے پاکستان کا بیڑا کر دیا۔ اس نے اپنی سیاست کی جو ایک سیاسی جماعت کی بنیاد تھی وہ عمران خان کے خلاف کھڑی نہیں کی، لیکن آپ یہ کام کر رہے ہیں۔ آپ ویسے مقبول ہوں گے طاقتور حلقوں میں اور کچھ شخصیات کے درمیان، لیکن عوامی مقبولیت کیسے حاصل ہوگی؟ میں آپ کو اس کی ایک ایگزامپل دیتا ہوں۔ عامر لیاقت اللہ تعالیٰ جی ان کے درجات بلند کرے، وہ عمران خان کے ساتھ کھڑے تھے۔ جس دن انہوں نے عمران خان سے اپنے راستے جدا کر لیے اور عمران خان کے خلاف باتیں شروع کر دی، لوگوں نے ان کا کیا حل کیا؟ آپ کے سامنے ہی ہے نا۔ تو یہاں پر عمران خان کی قربانی، عمران خان کی مقبولیت، اس سے سر ٹکر جس نے بھی لی ہے نا، اس کا حال کوئی اچھا نہیں ہم نے دیکھا۔ اللہ تعالیٰ عامر لیاقت کے درجات کو بلند کرے۔ یہ کوئی وقت نہیں تھا ان کا ذکر اس طرح سے کرنے کا، لیکن بات سر یہ ہے کہ آج جو لوگ اپنی سیاست کو عمران خان کے خلاف باتیں کر کے کھڑا کرنا چاہتے ہیں اس دکان کو، تو وہ دکان نہیں چلے گی، کیونکہ آپ کا مال ٹھیک نہیں ہے۔ اس میں عام آدمی کی بات نہیں ہے۔ لوگوں نے آپ کو وہیں پہ ہاتھ جو تھا وہ آپ سے حساب برابر کر لیا، وہیں پہ آپ کو اسی وقت آپ کو جواب دے دیا کہ اپنی پروموشن کے لیے آیا ہے۔ اب آ جاتے ہیں ایک اور صحافی طلعت حسین صاحب، انہوں نے جی اپنا ایک ویلاگ کیا۔ طلعت صاحب ان کی صحافت کا آغاز تو جی بڑا شاندار تھا۔ شاید اس وقت پی ٹی وی کے اوپر ایک مخصوص ایجنڈا اور ایک مخصوص چیزیں، اس وقت شاید لوگ اس کو اس طرح سے ڈسکس نہیں کرتے تھے، لیکن وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ آج ٹی وی اور پھر ان کا سفر جو ہے وہاں سے اس کا باقاعدہ آغاز ہوا، اور پھر وقت بدلتا گیا اور انہوں نے نواز شریف صاحب کے خلاف بھی بہت ساری سٹوریز کی، اور پھر بہت ساری سٹوریز آپ کو ملیں گی۔ لیکن جو اصل چیز تھی، جو اصل آپ کا تھا نا، وہ اب دنیا کے سامنے آ گیا۔ طلعت حسین صاحب نے ماضی میں عمران خان کی شادی پر تبصرے کیے، ایسا ہی ہے نا؟ اور کیا ضرورت پڑی تھی کہ آپ عمران خان کی شادی پر تبصرے کرتے؟ آپ کے الفاظ تھے کہ جب آپ اپنے آپ کو مسیحا بنا کر پیش کرتے ہیں تو یہ پھر آپ کی ذات کا معاملہ نہیں رہتا، تو لوگ اس پر بات کریں گے۔ تو پھر طلعت صاحب، جب آپ اپنے آپ کو پہلی دفعہ پنجاب میں یہ ہوا اور پہلی دفعہ میں نواز شریف کی بیٹی پنجاب کی خدمت کر رہی ہوں، جب آپ اس طرح کی باتیں کریں گے اور آپ کا تعلق ایک سیاسی گھرانے سے ہوگا اور آپ نے تو ایک بینچ مارک سیٹ کرنا ہے، تو لوگ پھر آپ پہ بھی بات کریں گے، آپ کی شادیوں پر بھی بات کریں گے، آپ کے پہناووں پر بھی بات کریں گے۔ کیا چلا جاتا کہ ایک سادہ سی شادی آپ کرتے؟ یہاں پر تو سر اتنی اس کی مشہوری ہوئی کہ انڈیا میں ہیڈ لائنز لگی ہیں کہ یہ پہناوے، یہ کپڑے جو تھے وہ کس انڈین ڈیزائنر کے تھے۔ اب کیا بطور سیاستدان یا بطور حکمران کیا پاکستان کی عوام کو پیغام دینا چاہتے ہیں؟ آپ کہتے ہیں جی کہ کسی کو اس سے غرض نہیں ہونا چاہیے کہ کسی کے گھر میں کیسی شادی ہو رہی ہے۔ شادی پر بات کرنا گھٹیا حرکت ہے، اس لیے ڈالر کمائے جا رہے ہیں۔ جب آپ اپنی خواہشات پوری نہیں کر سکتے تو اپنی سیاسی دشمنوں سے حسد کرنے لگتے ہیں۔ کیا خواہشات تھی؟ کس کی خواہش ہے کہ پاکستان میں ایسی شادی ہو؟ سر بچوں کی خواہشات یہ ہیں کہ ان کو اچھا مستقبل مل جائے۔ آپ بھی سر ایک پبلک کموڈیٹی ہے نا، آپ کی صحافت، آپ کی خبر عوام کے آپ حوالے کرتے ہیں کہ پرکھو، دیکھو سچ اس میں کیا ہے، لوگ اس پہ تبصرے شروع کر دیتے ہیں۔ جب آپ سیاست کرتے ہیں، جو حال یہ ہوا اقرار الحسن کا، اب آپ ایک پبلک کموڈیٹی ہیں، آپ کی خبر پبلک کموڈیٹی بن جاتی ہے، وہ عوام کی ملکیت ہے، آپ کی سیاست بھی عوام کی ملکیت ہے، اس پہ عوام کا یہ حق ہے کہ وہ فیصلہ کرے، وہ آپ کو جو مرضی کہے، یہ عوام کے پاس اختیار ہے۔ اسی طرح اور جب آپ ایسی شادیاں کریں تو سر یہ بھی پھر عوام کی ملکیت ہے، یہ واقعات، یہ حقائق، یہ تصویریں سب عوام کی ڈومین میں جاری ہیں، اور پھر عوام کو اجازت ہے کہ وہ اس کے اوپر کمنٹ کرے۔ تو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ بھائی جان انہوں نے گھر دی گل نہ کرو۔ ہاں، عمران خان کی جو عدت میں نکاح کا معاملہ، اسے آپ جو ہے بہت ہی باریک بینی کے ساتھ آپ اسے ڈسکس کریں۔ رپورٹ ضرور کرتے عدالتوں میں کیا کچھ ہو رہا ہے، لیکن اس میں پرسنل تڑکا جب لگائیں گے تو پھر لوگ آپ کو اس طرح سے ضرور آئینہ دکھائیں گے۔